बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आसमा शिराजी। प्रोग्राम है फैसला आपका। नाज़रीन, आज 16 दिसंबर है और 16 दिसंबर एक तारीख़ नहीं बल्कि 2 सानहों की वो तारीख़ है जो कभी फरामोश नहीं हो सकती। 16 दिसंबर 71 जिसमें पाकिस्तान 2 लख्त हुआ और उस खून के धब्बे आज भी मौजूद हैं। 16 दिसंबर 2014 जिसमें हमारे सैकड़ों मतलब 100 से ज़ायद बच्चे जो हैं वो शहीद किए गए और उनके खून के धब्बे आज भी दरो दीवार पर मौजूद हैं। ये 2 तारीख़ें हमें याद दिलाती हैं कि हमने 2 चीज़ों के ऊपर पाकिस्तान ने बहैसियत कौम के इसको कभी फरामोश नहीं करना। एक, जो पाकिस्तान को 2 लख्त किया गया और कमज़ोर करने की कोशिश की गई, आइंदा कभी इसको जो है ऐसे लोगों को, ऐसे अनासर को फरामोश नहीं किया जाएगा जो पाकिस्तान को कमज़ोर करते हैं। और दूसरा, जो दहशत गर्द हैं और जो दहशत गर्दी फैलाते हैं और जो दहशत गर्दी से पाकिस्तान की जो बुनियादें हैं उनको कमज़ोर कर रहे हैं, उनके साथ कतई तौर पर कोई बातचीत नहीं हो सकती। तो आज का दिन इन सारे शहीदों के नाम, इन सारे उन बच्चों के नाम जिनके खून से पाकिस्तान की धरती को जो है वो सैराब किया गया। तो इसके ऊपर ज़ाहिर है आप सब सोचिएगा कि हम कैसे पाकिस्तान को मजबूत कर सकते हैं, कैसे आगे बढ़ सकते हैं, कैसे इन सानहों से सबक हासिल करते हुए मुस्तकबिल को संवार सकते हैं। दूसरी जानिब ये भी मैं आपको बता दूं कि जो पाकिस्तान की हम बात कर रहे हैं और सिडनी में जो वाक़या हुआ, उस वाक़े के बाद एक जो फेक इंडस्ट्री है या जो फेक न्यूज़ है, झूठी ख़बरें, अफवाहें, वो बाज़ाब्ता तौर पर वो नेक्सस जो है वो सामने आया है। और वो नेक्सस जो था वो था कि पाकिस्तान से किसी तरीके से इस वाक़े को मंसूब किया जाए। और वो जो दोनों हमलावर थे वो दोनों हिंदुस्तान के शहरी निकले। और अब तो ख़ुद हिंदुस्तान का जो मीडिया है वो इसके ऊपर बात वैसे तो खामोश है, लेकिन द प्रिंट ने रिपोर्ट किया है, दीगर जो उनके अखबारी और जरीदे हैं उन्होंने रिपोर्ट किया है। लेकिन अहम सवाल ये है कि 2 दिन से जो ज़ुबानें पाकिस्तान के ख़िलाफ़ जहर उगल रही थी, इस्लाम के ख़िलाफ़ जहर उगल रही थी, अब वो खामोश है। उसकी वजह ये है कि ये दोनों जो शहरी हैं ये ना सिर्फ भारतीय हैं बल्कि इनके ऊपर अब इन्वेस्टिगेशन भी हो रही है कि भारत के अंदर जो नेक्सस है वो किस तरह से, और जो तमाम इंतहा पसंद तंजीमें वहाँ पे उनकी अपनी ज़मीन से जन्म लेने वाली तंजीमें क्या काम कर रही हैं और पूरी दुनिया के लिए कैसे एक टेरर का बायस बन रही हैं, उसके ऊपर भी बात पूरी दुनिया के अंदर हो रही है। ये भी मैं आपको बताऊं कि ज़ाहिर है कि ये एक बहुत अहम मामलात हैं, इसके ऊपर बात करना ज़रूरी है। साथ ही साथ पाकिस्तान की अपनी जो सियासी सूरत हाल है इस वक्त, और सूरत हाल के अंदर जब से जनरल फैज़ गिरफ़्तार हुए हैं, उनकी गिरफ़्तारी के बाद से बारहा इस बात के ऊपर बात हो रही है कि उनका नेटवर्क क्या, प्रोपेगेंडा क्या। कल हमने प्रोग्राम किया था कर्नल रिटायर्ड इनामुर रहीम साहब के साथ, वो हमारे प्रोग्राम में मौजूद थे। उन्होंने बहुत सारे इंकशाफात भी किए और वो इंकशाफात आज मीडिया, सोशल मीडिया की जीनत भी हैं, अखबारात की जीनत भी हैं। लेकिन जो एक अहम बात उन्होंने की थी चीफ जस्टिस, साबिक चीफ जस्टिस साकिब निसार साहब के हवाले से, और उनके ऊपर कुछ उन्होंने जो बात की उसके ऊपर हमने राब्ता भी किया। जैसे साकिब निसार साहब साबिक जो चीफ जस्टिस हैं, उन्होंने उन इल्ज़ामात की तरदीद की है। कल हमने अपने इस प्रोग्राम में कहा था कि अगर वो चाहें तो इस प्लेटफॉर्म के ऊपर आ सकते हैं, अपना पॉइंट ऑफ व्यू दे सकते हैं, मगर उन्होंने इससे माज़रत की। ताहम उन्होंने जितने इल्ज़ामात उनके हवाले से लगाए थे उसको उन्होंने उसकी तरदीद की है। ये भी आपको बता दें कि चूँकि गठजोड़ की बात है, लेकिन जो उन्होंने शवाहिद की बात की उसके अंदर उन्होंने ये बाज़ाब्ता तौर पर हमारे प्रोग्राम में कल कहा कि ये तमाम शवाहिद वो हैं जिसमें कि पोस्ट रिटायरमेंट जनरल फैज़ के राब्ते सियासी रहनुमाओं के साथ, चंद यूट्यूबर्स के साथ, चंद सहाफ़ियों के साथ मौजूद थे और कुछ को उन्होंने अपने फार्म हाउस पे पनाह भी दी। इसके ऊपर बात होगी, लेकिन ये सवाल उस वक्त से, यानी जब से गिरफ़्तारी और फिर उसके बाद सज़ा हुई है जनरल फैज़ को, ये सवाल बार बार किया जा रहा है कि 9 मई के ऊपर क्या बानी जो PTI हैं, इमरान खान साहब हैं, उनके ऊपर भी मुकदमात बन सकते हैं, ये गठजोड़ साबित हो सकता है या नहीं। और इसी के ऊपर आज अंसार अब्बासी साहब ने एक स्टोरी भी की है बड़ी तफसील से। इस स्टोरी के अंदर उन्होंने हुकूमत से पूछा है और हुकूमत ने इसका कोई वाज़े जवाब नहीं दिया है। अब ये एक अहम मामला है, क्यों हुकूमत के पास अगर सबूत नहीं है तो वो ये बात क्यों करते नज़र आते हैं। और इसी तरह से अगर देखा जाए तो जो प्रेस रिलीज़ थी ISPR की जनरल फैज़ के मामले पे, उसका एक जुमला जो था जिसके बाद बहुत सारी र्यूमर्स उभरी और उसके बाद इस स्टोरी में वजाहत भी हमें नज़र आती है, ये बहुत अहम है जानना। उसमें कहा गया था कि सज़ा याफ्ता शख्स
की बाज़ सियासी अनासर के साथ मिलकर मफाद परस्ताना सियासी इंतशार और अदम इस्तेहकाम पैदा करने में मुबैना शमूलियत और चंद दीगर मामलात को अलहदा देखा जा रहा है। अब जब उन पे ये इल्ज़ामात लगे हैं मफाद परस्ताना, सियासी इंतशार, अदम इस्तेहकाम और फिर एक ज़ाहिर है कि एक बहुत हमागीर अल्फाज इस्तेमाल किए गए इसके अंदर, तो उसमें ये सवाल उभरा कि क्या इमरान खान साहब इसके अंदर शामिल हैं या नहीं है। इसके ऊपर हम बात करेंगे आज के इस प्रोग्राम में, लेकिन साथ ही साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस वक्त भी इमरान खान साहब की जो बहनें हैं वो वहाँ पे मौजूद हैं, धरना दिए हुए हैं। सलमान अकरम राजा साहब वहाँ पे पहुँचे हैं और अलीमा खान साहबा भी वहाँ पे मौजूद हैं। आज भी उनकी और उनके पार्टी के लोगों की मुलाकात नहीं करवाई गई है। इसके ऊपर भी बात करेंगे। पीपल्स पार्टी और नून लीग में क्या कुर्बत बढ़ी है और उसकी वजह क्या है। हाल ही में चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने लाहौर का दौरा किया, मुख्तलिफ सहाफ़ियों से बातचीत की और उनकी गुफ्तगू से ये अखज़ किया जा सकता है कि 28वीं तरमीम के ऊपर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ख़ास करके जो सूबों के मामलात हैं उस पे शायद एक सफ़े पर आ चुके हैं। ऐसा है या नहीं, इसके ऊपर बात करेंगे। जनाब नदीम अफजल चंद साहब हमारे साथ मौजूद हैं, एक मरकज़ी सेक्रेटरी इत्तलात है अपनी जमात के, बहुत शुक्रिया। हमारे साथ जनाब मुसद्दिक मलिक साहब मौजूद हैं, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ के सीनियर रहनुमा और वफाकी वज़ीर बराए माहौलियात। हमारे साथ शफ़ी जान साहब मौजूद हैं जो कि स्पोक्स पर्सन हैं सुहेल आफरीदी साहब के, और हमें थोड़ी देर में ज्वाइन भी करेंगे। आप सबका शुक्रिया। सबसे पहले नदीम अफजल चंद साहब आपके पास आते हैं। जनरल फैज़ के हवाले से पहले उनका जो फ़ैसला हुआ उसके बाद आपने देखा कि एक रिएक्शन है, उस रिएक्शन के अंदर आपके भी हमने कुछ शॉट्स चलाए थे कि क्या मुनासबत थी और आपको कहाँ टेलीफोन आते थे और कहाँ नहीं आते थे, कितनी इन्वॉल्वमेंट थी 24 के इंतखाबात से पहले 18 के इंतखाबात पे और उसके बाद फिर हुकूमत में। तो क्या कहेंगे आप इस फ़ैसले के बाद? देखिए जी, इन्वॉल्वमेंट तो यकीनन थी और मैं समझता हूँ ये मौजूदा फ़ौजी लीडरशिप को ये क्रेडिट जाता है कि पहली दफ़ा किसी ने अपने इतने अहम सीट के बंदे को सज़ा दी और एक अकाउंटेबिलिटी की। ये हमने तो अपनी ज़िंदगी में पहली दफ़ा देखा है। अच्छी रवायात हैं, ये एक अच्छा नेक शगुन है, मैं तो इसको कहूँगा कि इस पे। लेकिन मैं समझता हूँ कि जो भी उनके साथ गठ जोड़ में जो लोग शरीक हैं सबको पूछ गूछ होनी चाहिए। आप किसी को सिंगल आउट करेंगे तो वो जितना आप एक ट्रांसपेरेंट तरीके से करेंगे उतना बेहतर होगा। और जो फॉर एग्जांपल मुझे याद है, मैं तो ब्रिगेडियर आदिल साहब पंजाब के सेक्टर कमांडर थे उस वक़्त, सारी पॉलिटिकल इंजीनियरिंग, या उससे पहले पॉलिटिकल इंजीनियरिंग में ब्रिगेडियर मुजफ्फर रांझा साहब भी रहे हैं। मैं आप टॉक शो में भी कह चुका हूँ, मेरे शो पे कहा था आपने। फिर वो 2024 के इंजीनियर 2013 के मास्टरमाइंड। बिल्कुल। तो ऐसे लोगों को मैं समझता हूँ कि साकिब निसार साहब हैं या इफ्तिखार चौधरी साहब हैं, या इन लोगों को ट्रांसपेरेंट तरीके से तो इन सबको एक, और ये मौजूदा आसम मुनीर साहब ही कर सकते हैं और कोई नहीं कर सकता। और ये पहली दफ़ा हुआ है और अच्छा शगुन है, और इस पर मैं समझता हूँ हमारी जमहूरियत के लिए, हमारे मुल्क रियासत के लिए, रियासती इदारों के लिए ये बहुत अच्छी बात है अगर अकाउंटेबिलिटी हो तो आपको लगता है कि होगी और सियासत से मुदाखलत नहीं? अभी तो हम अभी ये कहना, कभी हम कहते होते थे कि जर्नैलों का एहतसाब नहीं हो सकता, अब तो हम वो नहीं कह सकते ना। अब तो हमने चलो शुरुआत तो हुई है, कहीं ना कहीं से, और तो खुद उन्होंने मतलब इससे पहले तो कभी नहीं हुई नहीं जी, ये पहली दफ़ा हमने तो अपने आंखों से देखा है। वरना हम तो सियासतदान यही पहले इल्ज़ाम लगाते थे, लेकिन अब हम इस इल्ज़ाम तो ये नहीं लगा सकते हम अब अपने आंखों से। लेकिन आपके ख्याल में जनरल फैज़ ही थे जो कि सब ये मतलब अभी उनको अकेले ये तो डिटेल इंक्वायरी सामने आई, अकेला तो कोई बंदा नहीं होता ना जी, अकेला तो कोई बंदा नहीं होता, उसके बेनिफिशरी भी होते हैं, उसके विक्टिम भी होते हैं। लेकिन मैं समझता हूँ कि अगर आपने करना है ये, तो फिर जो जुडिशल साइड के लोग हैं या जो इलेक्शन कमीशन के जो लोग थे, फिर सबके साथ होना चाहिए, फिर होता हुआ नज़र आना चाहिए अगर मुदाखलत साबित हुई है। लेकिन ये भी हमें पता है जिस तरह टॉप सिटी का वाक़या हुआ या और लोगों से बड़े बड़े पैसे लिए गए, अब तो लोगों की बातें सामने आई हैं। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, मैं तो उस वक्त बोला हूँ जब वो ज़ेरे ताब नहीं जी बहुत सारे लोग हम सब उस वक्त बोल रहे थे। अब तो बहुत सारे बोलने शुरू हो गए ना, अब तो रट्टू तोतों की तरह वो ज़ेरे ताब है, तो कोई ज़ेरे ताब आता है फिर सारों को शेर बन जाते हैं। लेकिन मेरे ख्याल में
یہ اچھی روایات ہے اور یہ آنے والوں کے لیے بھی سبق ہے. ہو سکتا ہے کہ اس سے کچھ سبق حاصل کیا اور یہ سبق ہے اور یہ ایک میں سمجھتا ہوں کہ اگر اسی کو آپ بنیاد بنا لیں تو ہماری جمہوریت, ہماری ریاست بھی مضبوط ہوگی, ہماری جمہوریت بھی مضبوط ہوگی اور ہمارا پولیٹیکل سسٹم بھی مضبوط ہوگا. لیکن اکاؤنٹیبلٹی پھر سب کی ہوگی, سیاستدانوں کی بھی ہوگی, ججوں کی بھی ہوگی. اگر جرنیلوں کی شروع ہو گئی ہے تو پھر سب کی ہوگی, جرنلسٹوں کی بھی, سب کی ہونی چاہیے. لیکن مصدق صاحب جرنلسٹ تو سامنے بیٹھے ہیں, میں اس لیے نام نہیں لیتا, پھر آپ نے کہنا میری برادری کا. ہم تو حاضر ہیں جب چاہے آپ. لیکن جرنلسٹوں کی اور سیاستدانوں کی ہوتی رہی ہے, بار بار روزانہ ہم کٹہرے میں کھڑے ہوتے ہیں. مگر مصدق صاحب, آپ کو یہ جو آج انصار عباس صاحب کی سٹوری آپ نے پڑھی ہوگی, انہوں نے کہا کہ یہ سوال ہم نے حکومت سے پوچھا کہ پریس ریلیز میں تو تعلق نہیں ہے, آپ 9 مئی کے ساتھ کس طرح سے جوڑے ہیں, کہ جن فیض کا جو گٹھ جوڑ تھا وہ ان کے ساتھ تھا, عمران خان صاحب کے ساتھ. یہ ایک بہت ظاہر ہے کہ اب اس دن سے پولیٹیکل ٹاک شوز بھی ہوں یا آپ لوگوں کے بیانات بھی ہوں, اس کو اس کے ساتھ جوڑا جا رہا ہے. کوئی ثبوت ہمیں نظر نہیں آتا. کیا حکومت کے پاس واقعی کوئی ثبوت ہیں آگے جا کے اس پہ کچھ مزید سامنے آئے گا؟ دیکھیں, میرے سامنے ابھی تک فیصلہ نہیں آیا. ایلیگیشنز کی لسٹ تو میں نے پڑھی تھی, جس میں مداخلت کا بھی ذکر تھا, جس میں یہ فوائد کا بھی ذکر تھا, جو آپ نے پڑھی 4-5 چیزیں تھیں جن کا ذکر بڑی چارج شیٹ میں بڑا کلیئرلی لکھا ہوا تھا. تو اگر آپ چارج شیٹ پڑھیں تو بظاہر ایسا دکھتا ہے کہ انٹرفیرنس ذکر ہے, مداخلت کا بھی ذکر ہے, انتشار کا بھی ذکر ہے, اور سب سے بڑا جو انتشار کا واقع رونما ہوا ہے وہ 9 مئی والا ہی واقعہ تھا. اور ان کے ریلیشن شپس تو بہرحال سب پہ واضح ہیں کہ عمران خان صاحب سے کتنے تھے, پی ٹی آئی سے کتنے تھے, کتنی منوورنگ ہوتی تھی, وہ کافی لوگوں کے سامنے ہے. مگر ان کا جو اپنا کام ہے وہ نیسیسریلی کوئی جرم نہیں ہے. اگر وہ کسی سے مل رہے ہیں اپنے کام کے سلسلے میں تو اس میں کوئی جرم نہیں ہے. لیکن اگر چارج شیٹ ایلیگیشن کی, ڈسرپشن کی, لا اینڈ آرڈر سچویشن کریٹ کرنے کی, مداخلت کی ہے, تو اس چارج شیٹ کی مطابقت سے سزا ہوئی ہے. تو اگر آپ چارج شیٹ کی مناسبت سے دیکھیں تو بظاہر ایسا لگتا ہے کہ یا 9 مئی یا اس طرح کا کوئی واقعہ ہو سکتا ہے ہوا ہو, مگر پتہ اس وقت چلے گا جب آپ کو ریٹن وہ جو ڈیسیجن ہے وہ آپ کے سامنے جب آئے گا, تو پھر پتہ چلے گا کہ کون سی چیزیں ابھی جاری ہیں, جیسا کہ آخری پیراگراف میں کہا گیا, اور کون سی چیزیں ایسی ہیں جن پہ جرم ثابت ہو گیا اور سزا دی گئی ہے. تو اس کے بعد پھر یہ ڈسکشن کی جا سکتی, کیونکہ اگر تو اس میں کلیئرلی لکھا ہو کہ یا 9 مئی کا حوالہ دیا ہو یا 9 مئی کی طرح کے کسی واقعے کا حوالہ دے کر کہا گیا ہو کہ اس طرح کے واقعے میں یا واقعات میں ان کی انوالومنٹ بہت زیادہ تھی, پھر تو بات کچھ بنتی ہے. مگر بہتر یہ ہوگا کہ پہلے ججمنٹ کا وہ ججمنٹ آ جائے, ہم اس کو پڑھ لیں اور ہمیں یہ پتہ چل جائے وضاحت کے ساتھ کہ کن چیزوں پہ سزا ہو چکی ہے اور کون سی چیزیں ایسی ہیں جیسا کہ آپ نے فرمایا ابھی جن پہ ابھی چل رہا ہے. 9 مئی کے حوالے سے بات کی جاتی ہے, اس پہ تو سینٹر صاحب ظاہر ہے کہ پولیٹیکل ایک اس کو دیکھا جائے تو اس وقت کی حکومت کے پاس یہ ایک ہی بات ہے جس کو بار بار دہرایا بھی جاتا ہے. کیا یہ اچھا ہو کہ اس کے اوپر آپ کمیشن ایک الگ بنا دیں نا, اگر وہ چیزیں جو کورٹ مارشل میں نہیں ہیں. کیوں نہ ایسا کیا جائے کہ ہر چیز جس میں عدالت فیصلہ کرتی ہے اس پہ ایک کمیشن بنا دیا جائے. یعنی بڑی واضح سی بات ہے, جب تک تو 9 مئی کے اندر انڈائٹمنٹس نہیں ہوئی تھیں تو آپ کی بات بالکل صحیح ہے, کیونکہ 1 سال لگ گیا. ہم کہتے رہے کہ دیکھیں لوگوں کو ٹرائی اینگولیٹ کیا جا رہا ہے, ان کی جو لوکیشن تھی اس کو ٹرائی اینگولیٹ کیا جا رہا ہے, ان کی جو ویڈیوز ہیں کہیں فیک ویڈیوز نہ ہوں. آپ ہی کی ٹیلی ویژن پہ چلتی رہیں جس میں کہا گیا کور کمانڈر کے گھر جا رہے ہیں یا GHQ چلو وغیرہ وغیرہ, جو بھی معاملات تھے, تو ان کو ٹرائی اینگولیٹ کیا گیا. اس میں 1 سال لگ گیا. اس 1 سال میں تو یہ کرٹیسزم ٹھیک بظاہر دکھتا ہے کہ بھائی آپ اگر اتنی دیر میں آپ نے جرم جو ہے اس کو وہ فائل نہیں کیا ہے, انڈائٹ نہیں کیا ہے, کسی کو ٹرائل نہیں شروع کروایا ہے, تحقیق نہیں ختم کی ہے, تو کوئی کمیشن بنایا جائے. لیکن اب جو تمام ثبوت اور شواہد پیش کر دیے گئے, عدالتوں میں کیس چل رہے ہیں, سول میں بھی چل رہے ہیں, دوسری عدالتوں میں بھی چل رہے ہیں, سزائیں بھی ہو رہی ہیں, تو اس وقت یہ کہا جائے کہ سزا تو ہو گئی لیکن ایک کمیشن بنا دیا جائے تو اس کا کوئی کچھ بات بنتی نہیں ہے. بنانے کو تو آپ کسی چیز پہ بھی, ابھی تو اس کے اوپر انویسٹیگیشن نہیں ہوئی نا, جو آخری پیر ہے وہ تو یہی کہہ رہے ہیں نا. نہیں میڈم, ان پہ نہیں ہوئی نا, ایک شخص کی وہ بات کریں. نہیں میڈم, میں آپ کو ایک لارجر بات بتا رہا ہوں. انڈائٹمنٹس ہو چکی ہیں, عدالتوں میں کیس چل رہے ہیں, تو اب کمیشن کس چیز کا بنانا ہے؟ نہیں, کمیشن تو پہلے بھی بنایا جا سکتا تھا, ابھی بھی بنایا جا سکتا ہے. میں تو اسی وجہ سے آپ کو دوبارہ سے, پچھلے 10 سال کی جو چیزیں اس کو بھی بنایا میں دوبارہ سے بنانے کچھ بھی بنایا جا سکتا ہے, لیکن یہ آپ کے سامنے ایک
کور کمانڈر کے گھر کو آگ لگا دینی، شہیدوں کے مجسموں کی گردنیں کاٹ کے ان کو پٹخنا، یا سرگودا کی بیس کے اوپر جا کے جہازوں کو آگ لگا دینا، یا یہ پشاور کے پاس قلعے کے اندر حملہ کر کے فوج کا جو اسلحہ ہے اس کا حصول کرنے کی کوشش کرنا اور فوج کا ریپیل کرنا، یا جی ایچ کیو کے دروازے پہ جا کے حملہ کرنے کی کوشش کرنا، یا ایک راستہ ہے جس میں تمام ٹاورز ہیں، ایک کے اوپر عسکری لکھا ہے، آپ نے سب کو چھوڑ دیا، عسکری کو جلا دیا. تو یہ تمام چیزیں تو آپ کے سامنے ہیں. ان کو پر تحقیق ہوئی، جرم ثابت ہوا، جرم کو انہوں نے انڈائٹمنٹس دیں. انڈائٹمنٹ کو کیا اردو میں کہتے ہیں جب آپ کسی کو سزا نہیں جرم کو فرد جرم دائر ہو گئی، عدالتوں میں کیس چل رہے ہیں، تو آپ کمیشن بنانا تو کوئی سمجھ نہیں آتا، مگر بنانا ہے تو کمیشن ایک لارجر بنا دیں، جو میاں نواز شریف صاحب کب سے کہہ رہے ہیں. ایک کمیشن بنایا جائے ٹروتھ اینڈ ریکنسیلیشن کا، جس میں تمام عوامل پھر سامنے لے آئے جائیں. یعنی 75 برسوں کے یا آپ کہہ رہے ہیں 75 کا کر لیں، 60 کا کر لیں، 50 کا کر لیں، 40 کا کر لیں، 30 کا کر لیں. ہم تو ہر دہائی میں کچھ نہ کچھ کرتے ہی رہتے ہیں. مگر آپ تو کر سکتے ہیں نا، آپ تو میں اسی وجہ سے آپ کو کہہ رہا ہوں. مگر یہ تو ایک اگر جب حکومت کہتی ہے کرنا چاہیے ڈاکٹر صاحب، تو پھر سوال پیدا ہوتا ہے کہ پھر آپ میڈم آپ کے اسپیسیفک سوال کا تو میں نے بڑا اسپیسیفک جواب دیا کہ فرد جرم دائر ہو گئی، ثبوت آ گئے، عدالت میں ٹرائل ہو رہا ہے. اس وقت تو کوئی بھی آپ کام کریں گے تو وہ ٹرائل سے انٹرفیرنس کا کام ہوگا. ابھی تو ٹرائل چلنے دینا، جب فرد جرم ثابت ہو آ گئی سامنے، ثبوت آ گئے سامنے، عدالت میں چلا گیا کیس، تو آپ کمیشن بنائیں گے تو آپ انٹرفیئر کریں گے. اچھا، ہمیں جوائن کیا ہے شفیع جان صاحب نے بھی. یہ بتائیے گا کہ کیا آپ کو لگتا ہے یہ جو صورتحال بنی ہوئی ہے، اس میں پاکستان تحریک انصاف یہ مطالبہ کرے گی کہ 9 مئی کے جو کیسز ہیں، جس کا کہ ابھی تک حکومت بھی نہیں کہہ رہی، وہاں سے بھی صرف پریس ریلیز میں ایک جنرل جو لائن ہے وہ استعمال کی گئی ہے، اس کے اوپر کوئی انویسٹیگیشنز کو آگے بڑھایا جائے؟ کیونکہ بہت سارے آپ کے کارکن تو ابھی تک انڈر اریسٹ ہیں ان سارے معاملات کے اندر، چند کو سزائیں ضرور ہوئی ہیں. جی سب سے پہلے عاصمہ صاحبہ شکریہ. میں نے لیٹ جوائن کیا، میں نے مصدق صاحب کی بات کو تو کمپلیٹلی نہیں سنا. جہاں تک 9 مئی کا تعلق ہے تو 9 مئی تو ہمارا بیانیہ یہی ہے کہ 9 مئی تو پاکستان تحریک انصاف نے نہیں کیا. 9 مئی جس نے کیا اس کو پاکستان تحریک انصاف کے خلاف استعمال کیا گیا. ہم تو بارہا یہ کہتے ہیں کہ 9 مئی میں جو ملوث ہے اس کو سزا دی جائے، لیکن اس طرح نہیں ہوگا. یہ سلیکٹیو سزائیں نہیں ہونی چاہیے. سی سی ٹی وی فوٹیج ان کے پاس ہوگی، وہ نکالیں، اس میں جو ملوث ہے بالکل اس کو پکڑیں، اس کو سزا دیں. لیکن اگر سی سی ٹی وی فوٹیج ان کے ساتھ نہیں ہے، سی سی ٹی وی فوٹیج کسی نے چرا لی ہے، تو پھر 9 مئی اس نے کیا ہے. دیکھیں صبح سے کہ رات تک نون لیگ کے پاس تو اور کچھ نہیں ہے، نہ ہی پاکستان پیپلز پارٹی کے پاس. ان کو ایک 9 مئی نظر آتا ہے. یہ 9 مئی پہ سیاست چمکا رہے ہیں. یہ پاکستان تحریک انصاف پہ پابندی لگانے کی بات کرتے ہیں، یہ عمران خان پہ غداری کے مقدمے کی بات کرتے ہیں. تو ان کی سیاست اب یہ رہ یہی گئی ہے کہ ان کے پاس اپنے پلے تو کچھ نہیں ہے، نہ کوئی مینیفیسٹو ہے، نہ ان کی پرفارمنس ہے. 5300 ارب کی کرپشن ان کی ہے. مہنگائی آج تاریخ کی کس دور سے گزر رہے ہیں، تاریخ کی بلند ترین سطح پہ ہے. آپ ریٹس دیکھ لیں آپ، کیونکہ ان کے پاس کوئی چیز نہیں ہے، کوئی روڈ میپ نہیں ہے. ان کے پاس صرف اور صرف 9 مئی ہے، تحریک انصاف ہے اور عمران خان ہے. اور جہاں تک جنرل فیض صاحب کی جو سزا ہوئی ہے، اس میں اگر آپ دیکھیں گے جب اس کا فیصلہ آئے گا، ابھی تک تو فیصلہ کسی نے نہیں پڑھا. آپ نے پڑھا، آپ میں سے کسی نے بھی نہیں پڑھا ہوگا، نہ ہم نے پڑھا. اس میں ان کو جو سزا، ملٹری کورٹ کا فیصلہ ایسے ہی آتا ہے، کہا جاتا ہے وہ اس میں جو بھی ان کے جرائم تھے وہ اس کی تفصیلات تو نہیں بتائی گئی، صرف ان کو سزا کی تفصیلات بتائی گئی ہیں. ہاں جی، میرا کہنے کا مقصد بھی یہ تھا کہ اس میں گواہ کون پیش ہوا ہے، کن بنیادوں پہ ان کو سزا ہوئی ہے. وہ ادارے کا ہولی سولی اپنا ڈومین ہے، اپنا ان کا جنرل تھا، انہوں نے پکڑا، انہوں نے 15 مہینے کارروائی کی، انہوں نے کورٹ مارشل کیا اور انہوں نے سزا دی. یہ تو ادارے کا ہولی سولی ڈومین ہے. لیکن اگر اب یہ سلیکٹیو احتساب کر کے یہ چیزیں پاکستان تحریک انصاف کی طرف یا عمران خان صاحب کی طرف موڑی جائے گی تو اس پہ ہم رسپونڈ بھی کریں گے، اس پہ ہم سخت اپنا رسپانس دیں گے. دوسری بات یہ کہ اب اس دائرہ اختیار کو آگے بڑھنا چاہیے، یہ یہاں پہ رکنا نہیں چاہیے. اچھی بات ہے، اداروں میں احتساب ہونا چاہیے، انسٹیٹیوشن میں ہونا چاہیے، جزا اور سزا کا عمل ہونا چاہیے، لیکن سلیکٹیو نہیں ہونا چاہیے. اب اس کو آگے بڑھنا چاہیے. اس میں شفیع جان صاحب یہ بتائیے گا کہ آج آپ، میں دوسرے اس پہ آتی ہوں، آج آپ آئے تھے ملاقات کے لیے؟ سہیل آفریدی صاحب تو ظاہر ہے یہاں پہ نہیں آئے آج. کیا ابھی تک دھرنا وہاں پہ جاری ہے؟ کیا صورتحال ہے اس وقت علیمہ خان صاحبہ کی اور باقی لوگوں کی؟ اسما صاحب میں اس پہ آ رہا ہوں، مجھے ذرا کمپلیٹ کرنے دیں. جی جی.
जहां तक वो जनरल फैज की बात हो रही थी, तो ये दायरा इख्तियार, ये दायरा जो है आगे बढ़ना चाहिए। इसमें जनरल बाजवा साहब का नाम भी आ रहा है, तो उनको भी तफ्तीश करनी चाहिए, उनको भी इस दायरा इख्तियार में अंदर ला के उनसे तफ्तीश करनी चाहिए। नून लीग तो उनका नाम नहीं ले रही, नून लीग तो ये सारी चीजें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ मोड़ रही है। फिर उससे बढ़ के ये कि 8 फरवरी का भी एहतसाब होना चाहिए। 8 फरवरी को जिन इदारों ने सहूलतकारी की और 17 सीटों की हुकूमत को पाकिस्तान के ऊपर मुसल्लत किया, उसकी परफॉर्मेंस आपके सामने है कि एक अजाब की तरह ये मुसल्लत हुए हैं पाकिस्तान पे। जहां तक आज की मुलाकात का सिलसिला है, वो इस वक्त धरना जारी है। आपको मैंने पहले भी बताया था, मैंने आपसे पहले कई मीडिया चैनल को ये बात भी कही है कि जो ट्यूसडे का दिन होता है वो सीएम साहब के मिलने का दिन नहीं होता, वो वकला और फैमिली के मिलने का दिन होता है अदालती अहकामात के मुताबिक। पॉलिटिकल जो हमारी लीडरशिप है वो लेकिन आज जो बयान दिया है वहाँ पे सलमान अकरम राजा साहब ने, वो काफी पॉजिटिव अगर देखा जाए तो मुस्बत है। उनसे सख्त सवाल किए गए कि आप क्यों नहीं यहाँ पे एहतजाज करते, तो उन्होंने क्या जवाब दिया वो मैं आपको सुनवाना चाहती हूँ, फिर मैं मजीद इस पे बात कर। सुनवाइएगा सलमान अकरम राजा साहब का स्टेटमेंट। हम ऐसा कोई शोबदा नहीं करना चाहते जो 1 दिन का 2 दिन का शोबदा हो और उसके बाद सैकड़ों हजारों लोग मरे पड़े हों और खान जेल में हो। हम होशमंदी से काम करेंगे, हम दबाव में नहीं आएंगे। ये जिन लोगों को खान ने समझा है इस काबिल कि वो फैसला करें, वो आपसे बेहतर तारीख को समझते हैं, वो बेहतर समझते हैं कि इनकी तहरीक कैसे चलती है। इस वक्त उलमा शायद उनकी दानिश में नहीं आया, उलमा आएगा, उसका इंतजार कीजिए। उससे पहले अगर आप कुछ करते हैं तो सिर्फ बेवकूफ़ी होगी, हलाकत होगी। ये बहुत मुस्बत स्टेटमेंट है और बड़ी उन्होंने उस पर कहा है कि होशमंदी से हम काम लेंगे, जज्बात से काम नहीं लेंगे और ये नहीं हो सकता कि लोगों को लेके हम चढ़ा दें। इससे पहले हमने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर ये वाला जज्बा नहीं देखा। ये इसकी क्या ख़ास वजह है, कोई नई स्ट्रेटजी है आपकी? देखिए, इस वक्त जो धरना वहाँ जारी है, ये धरना इसलिए जारी है कि अदालती अहकामात जो हमारे पास है, जो बुनियादी हक है इमरान खान साहब का, हुकूमत उसको मान नहीं रही। हुकूमत की हरदर्मी है कि वो इमरान खान साहब से किसी की मुलाकात नहीं करवाएंगी। जब ये हरदर्मी का मुजाहरा करते हैं, गैर कानूनी और गैर आईनी काम पहल ये करते हैं, तो उसके बाद वहाँ धरना जारी हो जाता है और वहाँ मजम्मत होती है, जलसा भी होता है, जुलूस भी होता है। जहाँ तक सलमान अकरम राजा की स्टेटमेंट का ताल्लुक है, जो उन्होंने स्टेटमेंट दी है, तो देखिए आपको भी पता है और ये तो हम बार बार कह रहे हैं कि जो भी प्लान होगा, मजम्मत का होगा, एहतजाज का होगा, लॉन्ग मार्च का होगा, धरना होगा या मुज़ाकरात होंगे, वो महमूद खान अचकज़ई साहब उसका फैसला करेंगे, अलामा नासिर साहब उसका फैसला करेंगे, क्योंकि इमरान खान साहब ने अलीमा खान साहिबा ने आज फिर अलीमा खान साहिबा का स्टेटमेंट बिल्कुल उलट है जो कि इन्होंने दिया है सलमान अकरम राजा साहब ने। तो इसका मतलब ये है कि अलीमा खान साहिबा जो हैं वो मुज़ाहमत की तरफ जा रही हैं और बाकी जो पार्टी है वो मुफाहमत चाहती है ताकि कोई सियासी रास्ता निकल सके। देखिए, अलीमा साहिबा के स्टेटमेंट का तो मुझे इल्म नहीं है, मेरी नज़र से वो नहीं गुजरी। मैं खान साहब की बात कर रहा हूँ, इमरान खान साहब की, जो उन्होंने जिम्मेदारी महमूद खान अचकज़ई साहब को दी है और जो अलामा साहब को दी है। उनको हमने अपोजिशन लीडर के लिए नॉमिनेशन भी की हुई, लेकिन नोटिफिकेशन कौमी असम्बली स्पीकर नहीं कर रहे क्योंकि उनका इख्तियार में नहीं है। वो कहीं और से हुक्म के इंतजार में है, वहां से कोई हुक्म आ गया तो वो नोटिफिकेशन कर देंगे। मगर तहरीक का तो नोटिफिकेशन से कोई ताल्लुक नहीं है ना, वो तो आप अचकज़ई साहब आज चाहें तो वो कर सकते हैं, राजा नासिर अब्बास साहब कहें बिल्कुल तमाम इख्तियार उनके पास है। वो जो भी तारीख देंगे, जिस तरीके का एहतजाज करना चाहते हैं, मुज़म्मत करना चाहते हैं, मुज़ाकरात करना चाहते हैं, ये तमाम तर इख्तियारात महमूद खान अचकज़ई साहब के पास है, क्योंकि इमरान खान साहब ने ये जिम्मेदारी उनको सौंपी। ठीक है, ये मैं एक छोटी सी ब्रेक ले लूँ, इसके ऊपर पीपल्स पार्टी भी है, PMLN भी है, इनसे भी ये सवाल पूछेंगे कि क्या महमूद खान अचकज़ई साहब जो हैं वो कोई ब्रिज का किरदार अदा कर सकते हैं या तहरीक चलाना है, लेकिन एक वाज़ेह तब्दीली पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो पार्लिमानी कमेटी है, जो सियासी कमेटी है, जो उनके नए नाम आए हैं, उनके ज़रिए से एक पैगाम रसानी जो है वो ज़रूर हुई है। ब्रेक के बाद इस पर बात करेंगे हमारे साथ। वेलकम बैक, एक दफ़ा फिर आपको खुश आमदीद कहते हैं। नदीम अफजल चांद साहब, अब आपने देखा सलमान अकरम राजा साहब का स्टेटमेंट, सियासी कमेटी ऑल टुगेदर चेंज हो गई है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की और उसमें निस्बतन यानी जो हॉक्स नहीं है वो नहीं है बड़ा, मेरे ख्याल में अच्छा बात है। पॉलिटिकल लोग हैं उसमें, जो यूट्यूबर सिर्फ सोशल मीडिया के जो गुलाम हैं वो कम से कम थोड़े हैं उसमें। और पॉलिटिकल लोग जब फैसला करेंगे बैठ के तो उम्मीद है चीज़ें बेहतरी की तरफ जाएंगी। बेहतरी तो वही होती है जो आवाम के लिए भी बेहतरी, अल्टीमेटली हुकूमत भी, रियासत में स्टेबिलिटी आए, हुकूमत में स्टेबिलिटी आए, निज़ाम चले।
اور صوبے خواہ وہ کے پی کے ہو، خواہ وہ مرکز ہو یا کوئی اور صوبہ ہو، سب میں اسٹیبلٹی آئے گی تو یہ ملک آگے چلے گا۔ سیاست کے ذریعے سے آگے بڑھا جا سکتا ہے، دیکھیں لیکن یہ اس جو کی راہ لڑائی کیسے ہے، نکلے اس گی؟ لڑائی میں تو کرائسس ہے، بڑی صاف سی بات ہے، خواہ وہ حکومت اور اپوزیشن مانے یا نہ مانے۔ جہاں تک بات ہے، میں سمجھتا ہوں کہ اکاؤنٹیبلٹی کا، دیکھیں اب اگر یہ چل پڑی ہے رواج، یہ جو مداخلت کرے گا، جو اپنے اختیارات ناجائز استعمال کرے گا، تو پیپلز پارٹی کو تو کوئی اعتراض نہیں ہے، بے شک 2008 سے کمیشن بنا لے۔ اچھا، پیپلز پارٹی تو 2008 13 24 18 سارے بے شک بنوا لیں الیکشن کے، لیکن اس وقت جو عوام کی صورتحال ہے وہ بڑی، ہم 3 محاذوں پہ ہم جنگ لڑ رہے ہیں، اور انڈیا کے ساتھ جنگ کے بعد ایک قوم ایک اکٹھی ہوئی تھی، ایک مورال اپ ہوا تھا، اور میں سمجھتا ہوں وہ تقسیم نہیں ہونی چاہیے، اور اسی کو سامنے رکھتے ہوئے چیزیں پازیٹیو سائیڈ پہ جانی چاہیے۔ کون تقسیم کر رہا ہے پھر آپ کے خیال؟ دیکھیں یہ ہم پولیٹیکل لوگ ہی، پی ٹی آئی اور جو نون لیگ کی لڑائی ہے، اسی میں تقسیم ہو رہی ہے نا، صاف سی بات ہے، اور اس میں یہ لڑائی نہیں ہونی چاہیے۔ آپ تو راگیر ہیں، دیکھیں آپ جو بھی ہمیں کہہ لیں، ڈاکٹر صاحب آپ بڑے بھائی ہیں، میں آپ کو کیا جواب، بیکاری کہہ لیں، راگیر کہہ لیں، اور کیا تانا آپ دینے چاہتے ہیں؟ تو یہ نہیں کہ حکومت، دیکھیں نا اتحادیوں کے ساتھ آپ یہ کرتے ہیں بات کی، حالانکہ ابھی تو نئی صلح ہوئی ہے، ٹی وی کے اوپر بیٹھ کے کہنا کہ آپ راگیر ہیں، اندازہ کریں نا، میں موقع پارٹی کا دے رہا ہوں، میں نے تو کہا اس کا مطلب ہے نون لیگ کی نظر میں ہم شاید بھکاری بھی بن جائیں، ہم بھیک مانگ رہے ہیں کہ اس ملک کو استحکام دیں، آپ انہیں روکیں، ہم آپ سے بھیک مانگتے ہیں، آپ روکیں انہیں، پہلے پوری میرے بھائی ہیں، بات تو سن نہیں یہی بات ان کو موقع مل گیا، مجھ سے غلطی ہو گئی، آپ سے غلطی ہو گئی، آپ نے تسلیم کر لیا کہ آپ نے اتحادی کو ناراض کر لیا۔ میں نے تو محبت میں کہا کہ آپ ہمارے بھائی، آپ کوئی راگیر تھوڑی ہیں، تو انہوں نے راگیر پکڑ کے، میں نے بھائی کا رشتہ ناتا جوڑا، وہ بھکاری تک لے گئے، تو میں پھر معافی مانگ کے واپس ہی لے سکتا تھا اپنی بات۔ میں نے ویسے قربتوں کے اوپر تو بات کرنی ہے، ابھی نئی صلح ہوئی ہے آپ لوگوں کی، ادھر بلاول صاحب نے ٹویٹ کیا، ادھر مریم صاحبہ نے ٹویٹ کیا، تو اچھی چیزیں چل رہی ہیں۔ پاکستان پیپلز پارٹی جتنے سینئر صحافی بلاول صاحب کو لاہور میں ملے ہیں، اس میں انہوں نے این ایف سی کے اوپر، ریلیشن کے اوپر نون لیگ کے ساتھ بڑی ڈیٹیل ڈسکشن۔ کیا یہ بات درست ہے کہ انہوں نے کہا ہے کہ صوبے پہلے پنجاب کا بنائے؟ انہوں نے کہا، جب صحافیوں نے سوال کیا کہ جی آپ پنجاب کو تقسیم کرنا چاہتے ہیں، آپ یہ کرنا چاہتے، صوبے بنانا چاہتے، صوبے بننے چاہیے، مختلف رائے تھی لوگوں کی، تو انہوں نے کہا جس صوبے کے اوپر اتفاق ہے پہلے وہ بنا لیں، باقی کے اوپر ڈیبیٹ کر لیں، اگر صوبے آپ سمجھتے ہیں کہ ریاست کے لیے ضروری ہیں تو اس کے اوپر بیٹھ کے کنسنسس ڈیولپ کریں، اتفاق رائے پیدا کریں، جس کے اوپر اتفاق رائے وہ تو بن نہیں رہا، تو باقی آپ جنوبی پنجاب ان کا موقف دے کہ نان ایشو کو ایشو بنایا جا رہا ہے۔ وجہ کیا لگتا ہے آپ کو، کیوں نان ایشو کو ایشو بنایا جا رہا ہے؟ دیکھیں جی، میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت جو تمام پاکستان کی جو اکائیاں ہیں نا، جو ہمارے ان کے اندر جو ریلیشن ہے نا، وہ آئیڈیل نہیں ہے۔ دوسرا، دہشت گردی ہمارا مین ایشو ہے، دہشت گردی کے اوپر بھی جو نیشنل ایکشن پلان پہلے بنا تھا، جس طرح قوم اے پی ایس، آج کیونکہ دن ایسا ہے، اے پی ایس کے بچوں نے پوری قوم کو اکٹھا کیا تھا، لیکن اس کے بعد ہم پھر تقسیم ہو گئے، اور آج بھی دیکھیں ایک سویلین شہید ہو یا ایک فورس کا جوان شہید ہو تو حکمرانوں کو جواب دینا چاہیے، اور لیکن ہمارے روز بندے شہید ہو رہے ہیں اور ہم سیاست بیٹھ کے سیاست کھیل رہے ہیں۔ ہمارے ایشو کیا ہے؟ میں سمجھتا ہوں ان ایشوز کو فوراً سمیٹنا چاہیے، اور دہشت گردی ہمارا نمبر 1 ایشو ہونا چاہیے، ٹھیک بات ہے، اور دہشت گردی کے اوپر فوکس کرنا چاہیے، اور ایک دفعہ ریاست تحفظ، تعلیم اور صحت تو دے لے، باقی باتیں تو بعد میں ہوتی رہیں گی۔ درست بات ہے، لیکن ریاست کی بنیادی ذمہ داری ہے، عوام کہتے ہیں جی ٹیکس نہیں دیتے، کیوں ٹیکس دیں؟ لیکن اچھا یہ بالکل صحیح بات ہے، لیکن کیا 28ویں ترمیم کو بھی مسترد کیا بلاول صاحب نے کہ بھی 28ویں ترمیم پر انہوں نے کہا این ایف سی کے اوپر، انہوں نے کہا جی این ایف سی کے اوپر ہمارے ساتھ بیٹھ کے بات کریں، آپ کو پیسے چاہیے، ہم فارمولہ بتاتے ہیں، آپ جو ریکوری وفاق سے نہیں ہو رہی، جو ٹیکسز اکٹھے نہیں ہو رہے، وہ صوبوں کو دے دیں، جس کے اوپر صوبے باقاعدہ نہ ٹیکس اکٹھا کر سکیں، سروسز آن گوڈز جو تو وہ ریمیڈی صوبے کے اوپر ڈال دیں، صوبے کے اوپر جس صوبے کی گورننس ٹھیک نہیں ہوگی، جو ریکوری ٹھیک نہیں کرے گا، وہ صوبے سے پیسے پورے کریں آپ، ٹھیک۔ تو یہ بڑا سمپل سا، انہوں نے کہا اصل چیز تو ہے آپ نے پیسے لینے ہیں، لیکن اگر آپ نے ایک نیا ایشو کریٹ کرنا ہے
تو وہ ٹھیک ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ 28ویں ترمیم کے اوپر تو پاکستان پیپلز پارٹی آپ کے ساتھ نہیں ہوگی. اگر اس میں NFC ہوگا یا اس کے اندر صوبوں کی معاملات ہوں گے تو پیپلز پارٹی تو ساتھ نہیں ہوگی. کیا پنجاب بھی ساتھ ہوگا آپ کے؟ دیکھیے میں تو آپ کے سامنے بڑا سیدھا مقدمہ رکھتا ہوں. کل ملا کے 16 ٹریلین روپے ہم لوگ اکٹھے کرتے ہیں, 16,000 ارب. 8.7 ٹریلین جو ہیں وہ قرض میں چلے جاتے ہیں اور 8.5 ٹریلین جو ہیں وہ صوبوں کو چلے جاتے ہیں. That's it. تو اگر وفاق کو نہیں چلانا, اگر دفاع کو نہیں چلانا, اگر انٹیریئر کو نہیں چلانا, اگر پیٹرولیم کو نہیں چلانا, اگر بجلی کو نہیں چلانا, تو آپ جو مقدمہ دائر کرتے رہیں وہ ٹھیک ہوگا. لیکن جب آپ کی کل جمع پونجی 16 ٹریلین ہے, خرب ہے, اور اس میں سے 17 خرب جو ہیں وہ صرف صوبوں اور قرضے میں چلے جائیں, تو اگر آپ ملک کے خیر خواہ ہیں تو آپ کو بیٹھ کے سوچنا ہوگا نا. آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ ہم نہیں سوچتے, نہیں سوچیں گے تو کیا ہوگا کہ مانگے تانگے کرتے رہیں گے جب تک بینکرپٹ نہیں ہو جائیں گے. یعنی اگر ہر سال صرف وفاقی حکومت نے ایک ٹیڈی پیسہ نہیں خرچا, 16 ٹریلین میں سے 17 ٹریلین نکل گئے, ایک ٹیڈی پیسہ نہیں خرچا. ابھی بسپ کا پروگرام جو ہے وہ 700-800 ارب کا, اس کا کوئی ذکر نہیں ہو رہا. ابھی گلگت بلتستان نہیں چلا, ابھی کشمیر نہیں چلا, ابھی جو پیسے وہ جو ضم ہوئے تھے علاقے فاٹا کے, ان کا ذکر نہیں ہوا. نہ بجلی, نہ پانی, نہ پیٹرولیم, نہ انٹیریئر, نہ ڈیفنس, نہ ایئر فورس, نہ جنگ, کوئی بات نہیں ہوئی. اور آپ 1 ٹریلین کے خسارے میں آ گئے. تو جو ملک کا خیر خواہ ہوگا اس کو بیٹھ کے یہ جو مقدمہ ہے یہ سالو کرنا ہوگا نا پرابلم. یعنی آپ یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ میں تو صوبے سے ہوں, میرا اس سے کیا تعلق, یہ بھی کہہ سکتے ہیں. میں آپ کی بات نہیں کر رہا ہوں, چند صاحب آپ کو پتا ہے کہ میں آپ کی بات نہیں کر رہا ہوں. نہیں مجھے پتا ہے. یعنی ایک تو یہ بھی مقدمہ ہو سکتا ہے کہ بھائی میں تو صوبہ ہوں, مجھے اس سے کیا, بس مجھے میرے پیسے دیں, ملک جائے جہاں بھی. لیکن آپ وضاحت کر دیجئے گا. ٹیکس ایگزمپشن آپ 3,000 ارب کی دے رہے ہیں, کیا یہ ٹھیک ہے؟ اس کے بعد PIA آپ سے نہیں چل رہی, ریلوے آپ سے وفاق سے نہیں چل رہی, گردشی قرضہ پیٹرولیم کا 1,400 ارب غالباً آپ میرے سے بہتر جانتے ہیں, بجلی کا 3,000 سے زیادہ, وہ آپ گورننس کی وجہ سے, وہ گردشی قرضہ گورننس کی وجہ سے بڑھتا ہے نا. آپ کے وفاقی محکمے ٹھیک ڈیلیور نہیں کر رہے نا, اور کتنے سالوں سے ہم بڑھاتے جا رہے ہیں, جمع پھر دیتے جا رہے ہیں. اتنے 1,000 ارب کی لیکیج ہے آپ کی جو سامنے نظر آ رہی ہے. اور ریکارڈ قرضے بھی, یہ بھی ایڈ کر لیں کہ ریکارڈ قرضے بھی 35,000 میں آپ کے سامنے یہ تمام چیزیں ایک ایک کر کے لے کے چلتا ہوں. مان لیں گھڑی بھر کو گردشی قرضہ, مان لیں, حالانکہ اس سے کہیں زیادہ ہے جو میرے بھائی نے کہا ہے, انہوں نے تو بڑی فراخ دلی دکھائی, اس سے بہت زیادہ ہے گردشی قرضہ. مگر مان لیں یہ گردشی قرضہ, اور یہ بھی آپ کو معلوم ہے کہ یہ تمام گردش جو ہے یہ صوبوں میں ہے. یہ تو آپ کو معلوم ہے جتنی ڈسٹریبیوشن کمپنیاں ہیں, اگرچہ وفاقی سبجیکٹ ہے, مگر لا انفورسمنٹ ایجنسیز جنہوں نے پکڑنا ہے, وہاں کے جو میجسٹریٹ ہیں, یہ تمام صوبوں کے کو ہمیں ساتھ لے کر چلنا چاہیے, اور لے کر چلتے ہیں, اور صوبے مدد بھی اور رہنمائی بھی فرماتے ہیں. لیکن اس تمام جو ایڈمنسٹریٹو فنکشن ہے یہ سارا کا سارا صوبوں کے پاس ہے, مگر اور ہونا بھی چاہیے. مگر گھڑی بھر کو رک جائیے, یہ تمام باتیں جو اضافی کی گئی ہیں یہ اس 8, 8.5 اور 8.5 یعنی 17 ٹریلین کے بعد کی ہیں. میں تو آپ کو شروع کے کاغذ پہ لے کے جا رہا ہوں کہ کل آمدن ایک گھر کی 1 لاکھ روپیہ ہے. ٹھیک, اس میں سے 50,000 روپے چلے جاتے ہیں قرضہ اتارنے میں, اور 50,000 بچوں کو چلے جاتے ہیں, یا بھائیوں کو چلے جاتے ہیں, بہنوں کو چلے جاتے ہیں. اور گھر میں ابھی ایک وقت کا کھانا نہیں آیا. جو گھر کا خیر خواہ ہوگا وہ بیٹھ کے اس پہ بات کرے گا نا. وہ یہ تو نہیں کہے گا کہ مجھے اس سے کوئی غرض نہیں, بھائی مجھے میری فیس دو, اور مجھے اس سے کوئی غرض نہیں ہے کہ اماں جو ہیں ان کو کھانا مل رہا ہے یا نہیں, پنکھا چل رہا ہے یا نہیں. لیکن فارمولا موجود ہے نا, اور دیکھیے نہیں نواز شریف صاحب کو بھی ہم سن رہے تھے, انہوں نے بھی ایک فارمولا دیا ہے. وہ بھی فارمولا, کوئی ایسا میڈم فارمولا نہیں ہے جو زیر بحث نہیں آ سکتا. لیکن یہ معاملہ جو میں نے آپ کے سامنے رکھا ہے, ابھی آپ نے ایک جنگ جیتی ہے, کیسے جیتی ہے؟ ٹھیک ہے, یہ جو آپ نے دفاعی, میں بنیادی سوال پہ آتی ہوں کہ یہ سب کرنے کے لیے آپ 28ویں ترمیم چاہتے ہیں. 28ویں ترمیم کے لیے کنسنسس موجود نہیں ہے,
तो नहीं मैडम, पहली बात तो ये है, आपके आप सब लोग बार बार कह रहे हैं 28वीं तरमीम 28वीं तरमीम। देखिए पहली बात ये कि मैं क्योंकि उसमें शामिल नहीं हूँ, मेरे सामने मुझे नहीं पता 28वीं तरमीम के खदोखाल क्या है। आपने मुझसे बात NFC की शुरू की, मैंने आपके सामने नंबर्स रख दिए। दिस इज योर पॉइंट ऑफ व्यू, ठीक है ना? नहीं गवर्नमेंट का ये मौक़िफ़ है कि नहीं ऐसा ना करें, ऐसा ना करें। ये तो आप भी फिर वही कह रही हैं ना कि ये तो गवर्नमेंट का मौक़िफ़ है कि 15 ट्रिलियन या 16 ट्रिलियन आपके पास कुल हैं और 17 ट्रिलियन अभी आपने शुरू भी नहीं किया साल और खर्च हो गए। ये तो आप भी वही कह रही हैं कि नहीं ये तो गवर्नमेंट का नहीं मैडम, ये गवर्नमेंट का मौक़िफ़ नहीं है। ये डॉक्टर साहब क्या हुकूमत अपने अखराजात को कंट्रोल कर रही है? 800 अरब अशराफिया को सब्सिडीज नहीं दी जा रही? एक करके चलें। 870 अरब या 850 अरब कुल वफाकी हुकूमत का खर्चा है, एक ट्रिलियन भी नहीं है। 870 अरब जिसका आप बार बार जिक्र कर रही हैं, ये कुल वफाकी हुकूमत का टोटल एक्सपेंडिचर है। जबकि आपको मैंने 16 ट्रिलियन का हिसाब दिया है, 16 ट्रिलियन का। अब 16 ट्रिलियन में से आप 850 में से 100 अरब काट लें बेशक, ठीक है, लेकिन जो मुकदमा मैं आपके सामने रख रहा हूं कि 16 से शुरू होते हैं 17 खर्च करके, और जो मुल्क का खैर खा होगा आप ही क्यों ना हो, आप भी तो आखिर अहले दानिश हैं, अहले कलम हैं, तो आप भी तो ये मुकदमा सामने रखें। ये ऐसा तो नहीं, ये हम सबका मुकदमा है सर। जब आप अपने जो सूबों को आपने देने थी वजारतें, वो आप उनको वापस करें, जब उनको कहें कि आपका मैंने आपके सामने उन तमाम सेकंड नहीं, कंकरेंट लिस्ट खत्म हो चुकी है। सूबों के तमाम मामलात सूबों को जा चुके हैं। हमारे पास स्टैंडर्ड्स हैं, कोऑर्डिनेशन है, इस तरह की चीजें हैं। आपको मैंने इसी वजह से कहा कि भले से 850 अरब में से 100 अरब काट लें, 200 अरब काट लें, यानी हुकूमत तो फिर भी चलानी है ना, आप काट लें, लेकिन आपको जो मैंने 16 ट्रिलियन का हिसाब दिया है, ये चंद साहब मेरे भाई हैं, आप हमारी बहन हैं, हमारे जो हमारे हरीफ दोस्त हैं, मैं उनको दोस्त जानता हूं। यानी ये मुकदमा तो सरकार का मुकदमा है ना, ये तो मुल्क का मुकदमा और हुकूमत का मुकदमा है जो सबको लड़ना होगा। बिल्कुल सही बात है शफी जान साहब। अब ये जो मुकदमा है, अब खैबर पख्तूनख्वा अपना मुकदमा बनाता है, बताता है और लड़ता भी है, लड़ना भी चाहिए, लेकिन इन बुनियादी इश्यूज़ के ऊपर कब बात होगी? देखिए एक बहुत गैप है। अवाम जो है वो इस वक्त अपने मसाइल को सुनना चाहती है, उनका हल चाहती है, लेकिन PTI के पास अपना एक मसला है जिसको कोई ज़ाहिर है इमरान खान साहब की रिहाई है या दीगर मामलात हैं। इसी तरह से PMLN जो है वो इस वक्त वो चाहेगी नहीं कि कोई और बात करे, गवर्नेंस के ऊपर बात करे। तो अवाम किधर जाए, मुझे बताइए कौन है जो उनकी बात करेगा? देखिए बिल्कुल आसमा साहब आपकी बात ठीक है। गवर्नेंस की बात करें, इकॉनमी की बात करें, ये टोटली फेल हो चुके हैं। कौन सी गवर्नेंस से लेके आए हैं आप? रेट्स को देख लें। चलें, हमारे टाइम पे क्या रेट था या 2021-22 में जो जरूरियात की चीजें हैं उनके रेट्स को कंपेयर कर लें, पेट्रोल को कंपेयर कर लें, डॉलर रेट को कंपेयर कर लें, GDP ग्रोथ देख लें, अनएम्प्लॉयमेंट देख लें, जो सनतें बंद हो रही वो देख लें। ये किस सेक्टर में इन्होंने तरक्की की है? ये सिर्फ बर्बादी कर रहे हैं इस मुल्क के। ये बर्बादी के अलावा इनके पास कोई दूसरा ऑप्शन नहीं है। 38 दौरे शहबाज शरीफ ने की है इस 1.5 साल में। अब इन 38 दौरों पे जो खर्चा आया है वो हमें जरा गवर्नमेंट बता दे, और वो जो फॉरेन इन्वेस्टमेंट लेके आए हैं जो ये कहते हैं सो कॉल्ड, वो कितनी है? मुझे ये लगता है कि दौरों पे जितना खर्चा आया होगा उससे कम इन्वेस्टमेंट पाकिस्तान में आई होगी। इकॉनमी की हालत आप देख लें। अभी इन्होंने लास्ट इंस्टॉलमेंट जो लिया IMF से, तो 80,000 का कर्जा तो हमारे ऊपर वैसे चढ़ गया। तो ये किस सेक्टर में इन्होंने तरक्की किया है? GDP ग्रोथ देख ले, हमारे टाइम पे क्या 28वीं तरमीम पे अगर देखिए तो अगर मगर पे हम बात करें, मगर जो खबरें आ रही हैं NFC या सूबों के हवाले से, नए सूबों के हवाले से, PTI का क्या मौक़िफ़ है, खैबर पख्तूनख्वा का क्या मौक़िफ़ है, और क्या जो गुज़िश्ता मीटिंग हुई थी उसके अंदर ये तमाम मामलात भी आए अपने जो बजट है उसके अलावा? देखिए जो NFC के हवाले से जो हमारी मीटिंग हुई थी आसमा साहिबा, वो बड़े मुदल्लल अंदाज में हमने अपना मुकदमा सोहेल आफरीदी साहब ने रखा है। 1375 अरब रुपए हमारे वाजिबुल अदा है जो हमें वफाक ने देने हैं। 2200 अरब हमें NHP पे इन्होंने देने हैं।
हमसे ये वादा किया गया था कि मर्जर के बाद 100 अरब रुपए पर ईयर आपको दिया जाएगा। 7 सालों में इन्होंने हमें सिर्फ 168 अरब रुपए दिए हैं, 532 अरब रुपए वो रहते हैं। ऑयल एंड गैस की जो हमारी पेमेंट है वफाक के जिम्मे वो रहती है। फिर इसी तरह एनएफसी में इन्होंने 1% रखा था हमारे इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए। अच्छा, इस दौरान 3.5 साल आपकी अपनी भी हुकूमत थी, ये भी याद रहे कि 3.5 साल उसी पे आ रहा हूँ मैं उसी पे आ रहा हूँ मैं उसी पे आ रहा हूँ। तो एनएफसी का जो शेयर था वो 1% से 3% बढ़ना था, वो अभी तक नहीं बढ़ा। तो बाकी शेयर तो छोड़े, जो हमारे वाजिबुल अदा पैसे बनते हैं इनके जिम्मे हमें वो नहीं मिल रहे। अगर ये सारे पैसे हमें ऑन टाइम मिल जाते, जो हमारा शेयर है, जो हमारा हक है, तो यहाँ पे क्या कुछ नहीं हो सकता था। डॉक्टर साहब आप बिल्कुल सही जवाब दीजिएगा, फिर मैं वाइंड अप करवाऊंगी चंद साहब से। ये सारी बातें जो कि आप कर सकते हैं, लेकिन वे फॉरवर्ड क्या है? क्या अगर फ्लेक्सिबिलिटी शो करिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, तो क्या हुकूमत भी कोई फ्लेक्सिबिलिटी दिखा सकती है? देखिए, हमारा तो पुराना नुक्ता नज़र है, चंद साहब का भी ये नुक्ता है। चंद साहब जब हुकूमत बन रही थी तो गए पीपल्स पार्टी के पास, ये मौजूद हैं पीटीआई के पास, और इन्होंने कहा कि आप हुकूमत बनाइए, हम आपके साथ हैं, हम आपकी हुकूमत बनवाते हैं। खुर्शीद शाह साहब ने टेलीफोन किया इनको, और उसके बाद से लेकर आज तक कोई एक बात मौका बता दें जब चंद साहब ने, मैंने, मुस्तफ़ा ने, हमारे दीगर दोस्त, हमने ये नहीं कहा कि आइए बात करें। प्राइम मिनिस्टर ने फ्लोर ऑफ द हाउस पे कहा कि आप बात करें, मुझसे नहीं करना चाहते, स्पीकर के कमरे में आ जाए, वहाँ बात कर लें। अब अगर ये राजी हो रहे हैं, जो आज फ्लेक्सिबिलिटी नज़र आई है, तो ये खुशाइन चीज़ है। अगर सलमान अकरम राजा साहब ने भले से कोई धीमी बात की है, तो हम भी तो हर प्रोग्राम में यही कहते हैं कि इसको डीपोलराइज करें, पॉलिटिक्स को, उसमें शिद्दत को खत्म करें। साहब ने अपने, उनके रवैये में बड़ी नरमी है इस वक्त जी। कल के नहीं, और मगर स्पेसिफिक्स के अंदर जो मेरे भाई कह रहे हैं, शफी जान साहब, उनके सवालात के जवाब तो मैडम आपने खुद दे दिए। ये सारी बातें अगर सही हैं तो 3.5 साल में ले लेते। ठीक, तमाम वाटर रिकॉर्ड के पैसे, तमाम बैक पेमेंट्स जिनका आज आप जिक्र कर रहे हैं, 3.5 साल सूबे में भी आपकी हुकूमत थी, वफाक में भी आपकी हुकूमत थी। मीटिंग्स आपने की थी, चंद साहब काफी टाइम दोनों हज़रात को दे दिए। जी बताइए क्विकली बताइए जी। देखिए, जहां तक जब हमारी गवर्नमेंट थी तो हमने 2 एनएफसी की मीटिंग्स कराई हैं। उन दोनों मीटिंग्स में काफी तफसीलन इस पे बात हुई है, लेकिन बदकिस्मती से उस टाइम कोविड आ गया था। जब कोविड आया तो ये सारी चीजें आपके सामने थी, हमने इस पे काफी वर्कआउट किया था। हमारी गवर्नमेंट में खैबर पख्तूनख्वा को जो हिस्सा मिला है उसकी फिगर्स भी ये ले लें। ठीक है सर, एक जुमला इधर से जवाब, यानी कोविड आ गया, गरीब आदमी के लिए पैसे नहीं ले सके, $4 बिलियन 100-200 अमीर लोगों को 1% पे, यानी डॉलर हमें मिलता है 12-13% पे, 1% पे 100-200 सेठों को पैसे दे दिए कोविड के बीच में, गरीब को नहीं दिए, पानी सेटल नहीं किया, बिजली सेटल नहीं की। ये क्या बात है? वे फॉरवर्ड क्या है? ये इश्यूज है ना जिसके ऊपर बात हो सकती है। यही इश्यूज है। मैं समझता हूँ कि इस वक्त जो इकोनॉमी की मेन इश्यूज है, दहशतगर्दी का मेन इशू है, बेरोजगारी का मेन इशू है, जिस पे बात होनी चाहिए, एग्रीकल्चर की बहाली का मेन इशू है, हमारी जो अफगानिस्तान के साथ मामलात खराब हैं वो मेन इशू है, और बलोचिस्तान में इस वक्त अनरेस्ट है, केपी के मर्जर डिस्ट्रिक्ट जो हैं मेन इश्यूज हैं, स्मोक एनवायरनमेंट हमारा मेन इशू है। बिल्कुल, अवाम को ये एनवायरनमेंट मिनिस्टर बैठे हैं, इनकी मौजूदगी में ये इश्यूज हैं, इन पे बात होनी चाहिए। और हम अभी बैठे हैं कहाँ, बस अल्लाह ही जाने। ये जो मुश्तरकात है, जो मसले पे बात पहले शुरू करें, उसके बाद जो इख्तलाफात हैं, तनाज़ात हैं, वो भी बातचीत से हल हो सकते हैं, और यही वे फॉरवर्ड है। गुफ्तगू आपने सुनी, फैसला आपका।